को हिंदुस्तान का असली चेहरा दिखाया वो काबिल सताइश है। तो मैं पूरी कम्युनिटी का, जिसमें कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाली हमारी कम्युनिटी बहुत बड़ी तादाद में है, मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा और आपकी कुर्बानियाँ भी बेपनाह हैं, जिसका मैं एतराफ़ करता हूँ। ये आजकल जो हालात हैं जिससे हम सभी दो चार हैं, इसकी तो कोई माजी में नज़ीर नहीं मिलती। ग़ालिबन वहाँ जो लोग हैं मुतासिर हो चुके हैं और इसमें यकीनन वो ब्रिटिश पाकिस्तानीज़ भी हैं जो वहाँ रहते हैं और जिन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। तो मेरी सबसे पहले उनके अहले खाना से मैं ताज़ियत करना चाहूँगा और दुआ करना चाहूँगा कि अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए और इस बाबरकत महीने की वजह से उनके लिए जन्नत के दरवाज़े खोल दे और उनके दर्जात बुलंद करे और उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता करे। आप जानते हैं कि जो कैफियत आपकी है, मैं समझता हूँ आप हमसे ज़्यादा कर्म में हैं इस वक्त, क्योंकि आप जिस इम्तिहान से गुज़र रहे हैं ग़ालिबन हमने अभी उसमें से गुज़रना है। आप पीक देख रहे हैं या देख चुके हैं और हमारे यहाँ अभी पीक में आना है। ग़ालिबन मई के आखिर में या अर्ली जून में लगता ये है कि कोरोना वायरस जो है हमारे जो ट्रैजेक्टरी है वो पीक करेगी। तो लॉकडाउन्स आपने देखे हैं और मुश्किलात आपने देखी हैं और जो ट्विन चैलेंज है, एक तरफ कोरोना से लड़ाई लड़ने का, अपनी जान बचाने का, और दूसरी तरफ जो इकोनॉमिक जो कॉन्ट्रैक्शन हुई है और जो इकोनॉमिक डिक्लाइन है और जो स्लो डाउन है, उसका इम्पैक्ट हर शहरी पर, हर कुंबे पर, हर ब्रिटिश सिटीज़न पर वाज़े दिखाई दे रहा है। और अब तो माहिरीन कहते हैं कि दुनिया की ग्लोबल इकॉनमी जो है उसकी कम से कम 3% कॉन्ट्रैक्शन होगी और अगर 3% कॉन्ट्रैक्शन होती है तो दिस कम्स इनटू ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स। इसी तरह मैं आज सुबह ही देख रहा था, कहीं पढ़ रहा था कि पिछले 50 सालों में अमेरिका में इतने ले ऑफ्स नहीं हुए जो कोरोना के इन चंद हफ्तों में हो गए हैं। सो दैट्स द इम्पैक्ट। आप देखें ट्रेड पर इम्पैक्ट क्या पड़ा है, आप देखते हैं कि टूरिज़्म पर क्या इम्पैक्ट पड़ा है। आप स्पेन को ले लें, आप इटली को ले लें, बहुत बड़ा उनका दारोमदार था। ब्रिटेन को ले लें, बहुत बड़ा दारोमदार था टूरिज़्म पर। उनकी जो वो जो टूरिज़्म की इंडस्ट्री है, हॉस्पिटैलिटी की, वो बुरी तरह मुतासिर हुई है। तो हम भी इस मसले से दो चार हैं और उसका मुकाबला करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मैं ये कहता चलूँ कि आज एक मर्तबा फिर पाकिस्तानी डॉक्टर्स ने, पाकिस्तानी नर्सेस और हेल्थ वर्कर्स जो बरतानिया के मुख्तलिफ नेशनल हेल्थ सर्विस में हैं या मुख्तलिफ प्राइवेट सेक्टर में हैं या ख़ुद प्रैक्टिस करते हैं, आज उन्होंने पाकिस्तान का नाम जो रोशन किया है उसकी मिसाल नहीं मिलती। अमेरिका में भी और बरतानिया में ख़ास तौर पर हमें जो जिक्र आ रहा है, मैंने वीडियोस देखी हैं, पीपल चेयरिंग डॉक्टर्स जिनका पाकिस्तानी ओरिजिन है। मैंने अमेरिका की एक वीडियो देखी है, मतलब एक हीरोज़ वेलकम दे रही है, पूरी कम्युनिटी उनका इस्तकबाल कर रही है उस पाकिस्तानी डॉक्टर का। इसी तरह आपने जो मुल्क का नाम रोशन किया है, मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। आपने अपनी जान को ख़तरे में डालकर और जिस बहादुरी से, जिस हिम्मत से आपने लोगों की जानों को बचाने की कोशिश की है, अल्लाह ताला आपको महफूज भी रखे और इसका अजर भी अता करे। एक और इशू जो हम रोज़ाना जिससे दो चार हैं, और मेरे बाएं हाथ मौज़म साहब तशरीफ़ फरमा हैं और ये सुबह से लेके रात तक इस मसले से दो चार रहते हैं, और वो है स्ट्रैंडेड पाकिस्तानीज़ जो दुनिया में हैं। और आज उनकी जो तादाद है
وہ 60,000 کو چھو رہی ہے and every day the number is growing. یہ اسٹیٹک نہیں ہے. اس سے ہم نمبر آزما ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. اٹ از ڈیفیکلٹ. جہاں بہت سی ایئر لائنس نہیں فنکشن کر رہی, بہت سے ایسے ملک بھی ہیں جہاں کرفیو تھا, لاک ڈاؤن تھا مکمل, ایئرپورٹس فنکشن نہیں کر رہے, تو وہاں اس صورتحال میں پاکستانیوں کو جو واپس آنا چاہتے ہیں, جو ہماری ایمبیسیز میں مشنز میں اپنے آپ کو رجسٹر کروا چکے ہیں, ان کو واپس کیسے لایا جائے؟ آسان نہیں ہے. یہاں بھی دقتیں ہیں, یہاں بھی ہم نے مینیج کرنا ہے, اپنی کیپیسٹی کو دیکھنا ہے, ٹیسٹنگ فیسلٹیز کو دیکھنا ہے, کوارنٹین کیپیسٹی کو دیکھنا ہے, اور سیف اور ریگولیٹڈ ریٹرن کا جو ہمارا فلسفہ ہے اس کو سامنے لے کر ہم مینیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کی اطلاع کے لیے اس وقت تک ہم تقریباً 10,000 پاکستانیوں کو مختلف ممالک سے, مختلف شہروں سے واپس لانے میں کامیاب ہو گئے ہیں. اسی طرح برطانیہ میں میری اطلاع کے مطابق خاصے پاکستانی ہیں, برٹش نیشنلز ہیں جو آنا چاہتے ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں جن کی یونیورسٹیز بند ہو گئی ہیں, ان کو ڈوم سے کہا ہے کہ بھئی آپ باہر جائیے, اور وسائل نہیں ہیں. بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کی ویزاز جو ہیں وہ ایکسپائر کر گئے ہیں اینڈ دے نیڈ ٹو کم بیک. تو اس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں, اور ابھی تک برطانیہ میں سے ہم 14 فلائٹس ہم نے مینیج کی ہیں, اور 14 فلائٹ سے ہم 2,285 پاکستانیوں کو, برٹش پاکستانیوں کو اور پاکستانیوں کو واپس لانے میں کامیاب ہوئے ہیں. لیکن نمبر بہت بڑا ہے, چیلنج بہت بڑا ہے, اور ہمیں آپ کی دقت کا اور آپ کی تکلیف کا اور آپ کی فرسٹریشن کا پورا احساس ہے. بٹ بیئر ود اس. یقین جانیں ہماری حد الوسع کوشش ہے کہ آپ کے لیے آسانی پیدا کریں. جتنے مشنز ہیں ہم آپ کو ان کو درخواست کر چکے ہیں ان رائٹنگ کہ ان دیز ڈیفیکلٹ ٹائمز وہ فراخ دلی سے آپ سے رابطے میں بھی رہیں, اور آپ کو لک آفٹر بھی کریں, آپ سے انگیج کریں, آپ سے کمیونیکیٹ کریں, اور جو ہو سکتا ہے غم اور تکلیف بانٹی جاتی ہے. سب تو کوئی سمیٹ نہیں سکتا, لیکن اس بوجھ کو بانٹا جاتا ہے, اور انشاءاللہ اس کو ہم بانٹنے کی پوری کوشش کریں گے. ہم نے کوشش کی ہے کہ پی آئی اے کے ساتھ ساتھ ہم کسی اور ایئر لائن کا بھی سہارا لیں, تاکہ ہماری رفتار جو ہے, جیسے جیسے ہماری مقامی کیپیسٹی میں اضافہ ہو رہا ہے, ہماری رفتار میں اضافہ ہو. تو اب قطر کے ساتھ ایک ارینجمنٹ ہو چکا ہے کہ جو چھوٹے چھوٹے شہروں میں لوگ پھنسے ہوئے ہیں وہ ان ہبز میں آ جائیں, دوحہ پہ آ جائیں یا دبئی میں آ جائیں, اور وہاں سے ہم اس ایک معقول بلک کو واپس لائیں. لندن میں, برمنگھم میں, مینچسٹر میں تو تعداد کافی ہے, لیکن ایسے ممالک بھی ہیں کہیں 8 لوگ پھنسے ہیں, کہیں 4 پھنسے ہیں, کہیں 14 ہیں, تو وہاں اسپیشل فلائٹ کا جانا ممکن نہیں ہے. تو ہمیں اس قسم کی ارینجمنٹ کرنی ہوگی. میں آپ کی خدمت میں یہ بھی عرض کرنا چاہوں گا کہ حکومت پاکستان نے جانتے ہوئے کہ یہ کتنی خطرناک یہ مرض ہے, اور آج میں یہ بھی کہیں پڑھ رہا تھا کہ ناؤ دیر آر مینی ایکسپرٹس دیٹ فیل کہ یہ غالباً 1918 کے فلو جتنی بھیانک یہ وبا ہے. اور اللہ نہ کرے, اس زمانے میں خیر پاپولیشن بھی کم تھی, اور جو اموات کا فگر تھا اٹ از اسکیری. اللہ نہ کرے ہم ان فگرز کو چھوئیں, لیکن وی ہیو ٹو بی پریپیئرڈ فار دا ورسٹ. پاکستان کی گورنمنٹ نے, آپ کی حکومت نے کوشش کی ہے کہ ہم اس کو اپنے وسائل کے مطابق جتنا مینیج کر سکتے ہیں ہم مینیج کریں, اسے کنٹین کریں. کنٹین کرنے کے لیے ہم نے اپنی حکمت عملی اپنائی ہے, اور اس کے تحت ہم آگے بڑھ رہے ہیں. اس وقت تک پاکستان میں 11,145 ایسے اشخاص ہیں جو متاثر ہوئے ہیں اس مرض میں, اور 237 بدقسمتی سے اموات بھی ہو چکی ہیں. پہلے تو یہ امپورٹ ہوا, اور اب جو لیٹسٹ فگر ہے میں آپ سے شیئر کرتا ہوں